ना हो सके परहेजगारी और हलाल रोजी के लिए दुआ करें। अल्लाह ताला हलाल रिज़्क़ खाने की तौफीक अता फरमा दे। दुआ करें वरना कह देगा हिंदुस्तान में सूद जायज़ है। अल्लाह एक, रसूल एक, कुरान एक, शरीयत एक, चार चीज़ बनाया अल्लाह ताला ने। चार चीज़ में एक चीज़ भी कम है, उसका ठिकाना क्या होगा अल्लाह ही जानता है। आपका मुर्शिद क्या कह रहा है? सूद से बचिए, इंटरेस्ट से बचिए, लोन से बचिए, फिक्स से बचिए, हराम से बचिए, हलाल खाने के लिए दुआ करिए। मुर्शिद बार बार कहता है, लेकिन हम लोग मानने के लिए तैयार नहीं। चली तनी मनी काहे कि चली, जितना चलेगा जितना ले दे, तेरे अमाल से काट लिए जाएंगे, जाएगा वहां खाली बस्ता चला जाएगा। इंसान माने, अल्लाह पर भरोसा करें। रिज़्क़ का मालिक अल्लाह है, रिज़्क़ का मालिक अल्लाह। मूसा अलैहिस्सलाम जा रहे हैं, सोचते हुए जा रहे हैं, ए अल्लाह रोजी कहाँ तक? कहा कि ऐसे ही उसी में खो जाते हैं। अल्लाह ताला ने क्या कहा, ऐ मूसा कहाँ खोए हो? कहा ए अल्लाह रोजी कहाँ तक? नबी हैं। कहा कि तुम्हारे बगल में जो पत्थर है ना, उस पर छड़ी को मारो। मार दिया, दो दाल हो गया। उसमें एक छोटा सा फतिंगा था, उसमें अल्लाह ताला हरा चारा लगा के रखा था। है मूसा, मैं यहाँ तक रोजी देता हूँ, ये मेरा काम है। तेरा जो काम है अल्लाह ने कह दिया तुम मेरी इबादत करना और सारा इंतजाम मेरे जिम्मा छोड़ दे। लेकिन ना हजरत, लड़का लड़की का बिया कैसे हुई? बैंक में पैसा ना रहे, बैंक में पैसा रख देबो, चाही तो ना हुई, वही में रह जी, सड़ जाई। अगर चाही तो घर रखबो तो बिया कर दे, शादी कर दे, फिक्स कर देता है इंसान। माँ बाप अपने उस मासूम बच्चे को जो है गुनाह में डाल दिया और अकड़ भी रहा है, पूरी जिंदगी उसके गुनाह में डाल दिया। सूद खाते खाते अगर कहीं उससे शादी कर दिया तो जान ले कि यहाँ से जिंदगी और मौत उसके सूद में गुजर जाएगा इंसान का। इसके जिम्मेवार कौन है? माँ बाप है। आज ये करा के नहीं के तो कुछ नहीं के, चला अल्लाह हूँ तो तुम्हारा के बात भर दो। कोई बात हुई, मना किया तो मान जाए। सुलेमान अलैहिस्सलाम देख लें, अल्लाह ताला से कह रहे हैं रोजी के लिए, कह रहे हैं अल्लाह मैं आपके बंदे को खिलाना चाहता हूँ, खूब करीबी रहो। मौलाना लोग अच्छा बोली, हम तो डायरेक्ट बोल दिला। कहा कि ऐ सुलेमान, ये तेरा काम नहीं, ये अल्लाह का काम है। खिलाना पहना सब अल्लाह का काम है। कहा कि अल्लाह एक महीना, एक हफ्ता, एक दिन, एक टाइम पर आ जाते हैं। कहा कि नहीं मानेगा तो खिला दो। खाना बनाया मुक्तसर में, बहुत दूर तक दस्तरखान लगा दिया। एक मछली आती है, उसने क्या कहा, है सुलेमान हमको खाना खिला दे। तो कहते हैं कि भाई थोड़ी देर और रुक जा। कहा कि ऐ सुलेमान, जब मुझे भूख लगती है अल्लाह हमको खिला देता है, ये नहीं कहता है कि एक मिनट रुक जाओ, 2 मिनट रुक जाओ। अब सुलेमान अलैहिस्सलाम ने कहा इसको खाना खिला दे। जितना खाना बनाए थे सारे खाने को मछली ने खा दिया। सुलेमान अलैहिस्सलाम परेशान हैं। कहा कि ऐ सुलेमान, अभी ये मेरा कोना खाली है। अल्लाह ताला ऐसा ऐसा हमको दिन भर में 3 लुकमा खिलाता है, अभी तो मेरे पेट खाली, इसका जवाब कौन देगा? सुलेमान अलैहिस्सलाम सजदे में चले जाते हैं। अल्लाह ताला ने कहा ए सुलेमान, तेरा काम नहीं, ये अल्लाह ही का काम है, खिलाना पहनाना। दुनिया में भेजा है तो इसका इंतजाम अल्लाह है। अल्लाह का हुक्म है कि तुम मेरी इबादत करके आना दुनिया से। और उसके बाद भी हम लोग नहीं, अल्लाह पर भरोसा करें। आपका मुर्शिद क्या कहा? सूरे फातिहा एक बार 20 पारे का सवाब, सूरे इखलास 3 बार, एक खत्म कलाम पाक का सवाब। फलक और नास पढ़ने से भूत प्रेत तासीब से आदमी बचता है। हक्कानी दरूद शरीफ पढ़ने का बहुत बड़ा सवाब है। जिस वक्त इंसान एक बार हक्कानी दरूद शरीफ पढ़ के पूरा करता है, अल्लाह ताला उसको 300 दरूद का सवाब देता है। लेकिन हम लोग पढ़ते नहीं, मिन मिन करी ले जाए, इतना पढ़ा कि अर्श से ठेक जाए। हमारे मुर्शिद कहते हैं आवाज हो, बुलंद हो। ये नहीं, उसमें की तो शर्म आता है और नहीं तो याद नहीं है। पढ़ें
पढ़ के देखें इंशाअल्लाह, दिन भर अपने उसमें मुंह में डाल ले, वजीफे को मुंह में डाल, चलते फिरते उठते बैठते पढ़े। एक आदमी अपने दरूद शरीफ को विर्द बना लिया, उसका दिन भर का काम था दरूद शरीफ पढ़ना, हकानी दरूद शरीफ। उसका विरद था दरूद का पढ़ना, दिन भर पढ़ता था। उसकी नियत हुई कि चलते हैं, आज कोई पढ़ने के लिए तैयार नहीं। कोई ऐसा मजलिस आप बता दें जिसमें दरूद शरीफ पढ़वाया जाता हो, कहीं भी एक के पीस निकाल के दिखा दो, एक पीस कहीं भी। आज तो देख लें, एक कौन मौलाना थे मक्का के इमामे पर भीड़ गिनो हैं, भीड़ गए। अरे तेरी औकात क्या है उसके आगे, तेरी औकात जीरो है। कुछ भी हो जाए वहां का क्या कहना है मेरे महल में, कहता है कि उसके पीछे मेरी नमाज नहीं हुई। सूद खा के कहो तो नमाज ना हुई है, इसलिए आप उससे बचें, हैं फिरके से बचे मेरे भाई। आपका मुर्शिद कहता है 5 टाइम नमाज वजीफे के साथ जितना हो सके परहेजगारी और हलाल रोजी के लिए दुआ करें और माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करें। अगर माँ बाप नाराज चला जाएगा दुनिया से तो तेरा ठिकाना जहन्नम होगा, ये जान लें आप। तेरी इबादत एक तरफ लपेट के फेंक दी जाएगी और जाओगे तो कहोगे अल्लाह मैंने तो दुनिया में बहुत इबादत किया। कहा कि तूने मनमाना घर जरा अपने माँ के बाप के साथ अच्छा सलूक नहीं किया, इसलिए तेरा नमाज तेरे साथ ही रह गया। अब जो है वो दरूद शरीफ उसके बाद वो जाने लगते हैं हज करने के लिए, अपने लड़के को ले लेते हैं। रास्ते में उनकी तबीयत खराब होती है, यहाँ तक कि उनका इंतकाल हो गया और खूब भयानक चेहरा हो गया। अब सोच रहे हैं, वो लड़का ढांक देता है, कहा कि अल्लाह ये मेरे बाप का कौन सा अमल था, ये जो ऐसा चेहरा है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा फलाने का दरूद नहीं आया, नहीं जानते थे, कहा कि उनका इंतकाल हो गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाते हैं, अब जो है चेहरा खोल करके अपने हाथ मुबारक फेर दिया और जब खूब सूरज की तरह चमकने लगा, जब जाने लगे वो लड़का दामने मुबारक पकड़ लिया। कहा आप ये तो बता दें कि आप कौन हैं। कहा कि मैं ही अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हूँ। एक आदमी पढ़ के उसके बाद जो है बगल वाले गांव में जाते हैं। कहा कि आज उसके जो जनाजे में शिरकत करेगा वो जन्नती हो जाएगा। एक आदमी एक दरूद शरीफ पढ़ करके एक गांव को जन्नती बना दिया। हमारे मुर्शिद के कई लाख मुरीद हैं, आप फैसला कर ले मेरे भाई कि मेरा मुर्शिद कैसा है, कितने को जन्नती बना दिया। मुर्शिद कहते हैं जो इस मजलिस में शामिल हो गया, वो क्या नाम है, वो जन्नती हो गया। नहीं कहते आप अतवार की मजलिस में देखे, मुर्शिद का हुक्म मानने होगा, हलाल खाने होगा, हराम से बचने होगा, 5 टाइम नमाज पढ़ने होगा, माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करने होगा। लेकिन हमन से होते नहीं खे, हमन के इतना बिजी बनी है कि मोबाइल में दम सटैले ही जा, वही के धर्म कर्म माई बाप सब जान गया, सब जान गया। यहाँ तक कि हम भी है, चलो भाई चलाओ टाइम पास हो जाएगा। टाइम पास होता कि शैतान घूमता है। आज हमारे नौजवान बच्चे, नौजवान साथी अपने आदत से बात आ जाए, वरना तेरा कहाँ ठिकाना होगा। जान ले अपने माँ बाप के साथ, बगल से माँ गुजर जाए, बाप गुजर जाए, भाई गुजर जाए, कोई भी गुजर जाए, उसको ये भी पता नहीं कि कौन गया है। इतना बिजी है मोबाइल में। मोबाइल में क्या होता बता दो, बता दो। हम भी खोले, पूरा खोलते खोलते ऐसे करत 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 12 बज गई। ओ ये बात है, तब वो ना हो रही, नहीं खत्म हुआ। उसी में लड़का लगा है, 12-1 बजे रात को सोता है, सुबह 8 बजे चाहे मेरा ही ना औलाद हूँ, मेरे बेटा उड़ जा, क्या सुते दो, नींद में खलल कर दो ना। आ गई शैतान, मरल से एक पड़का सुत जा।
اس لیے آپ اے اللہ 5 وقت نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے. دعا کریں, اپنے اولاد کے لیے بھی دعا کریں, اے اللہ تعالیٰ میرے اولاد کو نمازی بنا دے. جو میرے مسلمان بھائی نماز نہیں پڑھ رہے ہیں اے اللہ اس کو بھی تو نمازی بنا دے. دعا کریں, دعا میں طاقت ہے. لوگ کہتے ہیں دعا سے جنت ملے گا. عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جا رہے ہیں, حقانی درود شریف. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم سوائن من سیدنا مولانا وربینا محمد وعلیہ وحرم کناجریات من ماج وصحابی حلیہ حمد اجمعین. امان صلی اللہ علیہ وسلم تبارک دورہم در سیدنا ابراہیم وعلان سیدنا ابراہیم انکا حمید مجید. دعا کے بارے میں سن لیں. لوگ کہتے ہیں دعا سے کیا ملی, جنت ملی. نہیں, کہیں بھائی کاغل بڑو مسجد میں پھر کیا کرے, وہ ہر کھڑا با وہ ہر کھڑا با. اے بھائی کہیں کھڑا بڑا, ان کے پیچھے من نمازے نہ ہوئی. ہاں, کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منبر رسول پر بیٹھ کے یہی کہا, دنیا کے تمام مسلمان جس نے کلمہ پڑھ لیا آپس میں بھائی ہیں. تو کہنی کیا کہہ دے توڑا جائبہ نا, تو وہاں وہ کھڑا رہی کہ اللہ ہم کے دنیا میں بڑا برا بھلا کہہ دے ہوں, وہ پھینک دے لے جا کے, تیری نیکی اس کے نام سے ڈال دے گا. پھر پوچھے گا, پھر کہے گا اے اللہ ہم کو ایسے ایسے کہا. کہا کہ اے فرشتہ اس کا کچھ ہے, کہا کہ نہ خالی با, کہا اس کے طفیل میں اس کو جنت میں ڈال دے. اس لیے اپنے زبان کو بھی سنبھالیں, کیا بولنا ہے نہیں بولنا اس کو اچھا طریقہ سے بولیں, ورنہ تیری عبادت سب کچھ ختم ہو جائے گی. کوئی مقصد نہیں ہے. آج سبھی لوگ اسی میں ہیں, اس کے پیچھے اس کی نماز نہیں, اس کے پیچھے اس کی نماز نہیں, تو تیرے پیچھے کون پڑھے گا؟ شیطان. جب تو نہ پڑھ بو تو کہو کا پیچھے, تو تمہارا پیچھے کیا پڑے گی؟ کہا دی کہ بھیا ہم ہوں نہ پڑھو, تب لے توہرو نماز قضا ہو جی, وہ کو قضا ہو جی. تب لے سزا کے لیے تیار ہیں. جس وقت انسان نماز قضا کر دے گا, بنا قضا کے نماز, بنا قضا کے جس وقت انسان نماز قضا کر دے گا دنیا سے جائے گا اور لوگ لے جا کے مٹی منزل کر دیں گے. اگر اچھی روح ہے, نمازی پرہیزگار ہے, تو اچھا فرشتہ آئے گا, خوب اچھا سے لے جائے. اللہ تعالیٰ کہے گا کہ میرے بندے کے روح کو خوب اچھا لینا, تکلیف نہ ہو. آج اس کی نماز قضا رہے گی, خوب بھیانک فرشتہ بغل میں کھڑا رہے گا, اور مردہ دیکھے گا تو کانپ جائے گا, کہے گا اے اللہ یہ کیا ہے؟ کہا کہ یہ تیرے اعمال ہے جو تو نے دنیا میں نماز نہیں پڑھا, وظیفہ نہیں پڑھا, ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا, یہ تیرے اعمال تیرے بغل میں کھڑے ہیں. اب کیا کرے گا انسان؟ اب تب ماری تو ایک پوائنٹ ماری, 70 ہاتھ مردہ زمین میں دھو جائے, پھر نکالی, تب تک مارت رہی کہ جوہر کا وقت نہ ہو جائے. کہیں جوہروں قضا بت بھیا جان لو سجا. مرشد کیا کہہ رہا؟ بنا قضا کے نماز. ہاتھ جوڑ کے کہے رہا دسمبر میں نہیں, تمام پیر بھائی سے میری گزارش ہے کہ بغیر قضا کے نماز پڑھیں, بغیر قضا کے وظیفہ پڑھیں, ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کریں. دنیا سے جانا ہے میرے بھائی, یہ نہیں کہ دنیا میں 50 سال 60 سال 100 سال, یہ نہ عمر 200 سال لے وہ کا لے وہ, اتنا نہ جائی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حقانی درود شریف. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم محمد العالمین سوائن من سیدنا مولانا نبینا محمد علیہ وآلہ جریات مجموعات وصحابہ علیہ امت اجمعین کما صلی اللہ علیہ وسلم وبارک دورہم در سیدنا ابراہیم وعلى سيدنا ابراہیم انکا حمید مجید. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اداس بیٹھے ہیں. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کیوں اداس ہیں؟ کہا اے اللہ تعالیٰ بہت ساری امت تو 100 سال 200 سال زندہ رہی, میری امت تو 60-65 سال میں سمٹ جائے گی. اللہ تعالیٰ کتنی عبادت کرے گی کہ اس کی برابری کرے گی؟ کہا کہ اللہ آپ کی امت لیلۃ القدر کی رات, شب قدر کی رات اٹھ کر کے ایک بار کلمہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ پڑھ لے گی,
70 साल बिला रिया इबादत का सवाब दूंगा। लेकिन ना, वो रात के तो हमन को सूझ जी ले जा, जल्दी खा के सूझ जा, नहीं तो काहे कि शैतानवा कहेला कि सूझ जा, 12 बजे उठ के पढ़ल न जाई, तबले अवरी ठोक ठाक के सुता दिला, तबले अजान हो गई। शैतान हावी बा। हमारे हाफिज जी कहते थे बेटा टाइम आ गया, शैतान 80% 20 में अब कितना धराई है। इसलिए आप अपने मुर्शिद की इत्तबा माने, जो मेरे मुर्शिद ने मुझे हुक्म दिया है उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा दे। ए अल्लाह मेरे मुर्शिद की नाफरमानी से बचा दे और मुर्शिद से मोहब्बत अता फरमा दे। हक़ानी दरूद से अल्लाहुम्मा सल्लि अला गरीब रहमत लिल आलमीन सवाइल मिन सय्यिदना मौलाना व नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व हरमतुल अजरियत व व साहबे अलैहि अहमदिन महीन कमा सल्लल्लाहु अलैहि सय्यिदना इब्राहीम व अला आलि सय्यिदना इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊंट की मुहार पकड़ के खड़े हैं। एक देहाती गया, जाके कहता है जन्नत में जाने का आसान रास्ता और आसान तरीका क्या है। सवाल कर रहा हूँ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा 5 टाइम नमाज और 5 टाइम कुरान। हम लोगों का वजीफा कुरान से इसलिए वजीफा बोल दिया जाता है। 5 टाइम नमाज पढ़ना और 5 टाइम कुरान पढ़ना। उस देहाती ने क्या कहा, न मैं इससे कम करूँगा न मैं इससे ज़्यादा करूँगा, कह के जाने लगा। नबूवत की अंगुली मुबारक उठ गई, देखो ये जन्नती जा रहा है, ऐलान कर दिया। हम लोग क्या कहें, मुर्शिद बार बार कहता है नमाज वजीफा कुरान, माँ बाप की खिदमत, बार बार चिल्ला, दिन भर चिल्ला लो। दिसंबर में जाएंगे तो दिन भर बोलते रह जाओ, लेकिन हमन का एक को अमल नहीं खे। मेरे भाई गई नहीं जा, चल ले नहीं जा, वो ये रोक के आगे नहीं जा, ना ही लेके बताओ ना है। इसलिए आप अपने मुर्शिद का जो भी हुक्म है उस पर पूरी अमल करें। हक्कानी दरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्लि अला गरीब लिल आलमीन सवाइल मिन सय्यिदना मौलाना व नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व हरमतुल अजरियत व साहबे अलैहि अहमदिन महीन कमा सल्लल्लाहु अलैहि सय्यिदना इब्राहीम व अला आलि सय्यिदना इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाह के रसूल देख ले उम्मत कितना पहलवान बा। देखो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजरे मुबारक में 3 दिन बंद रहे। मेरे भाई हमजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जाते हैं, दरवाजे मुबारक नहीं खुला, मान लो दरवाजे मुबारक नहीं खुला। जाते हैं फातिमा जन्नत के पास, कहते हैं आपके अब्बा हजूर 3 दिन से खाली रोने की आवाज़ आती है। उम्मत जो है बांटने में परेशान है और नबी जो है उम्मत को जन्नत में ले जाने के लिए परेशान है ना। देख लें, बांट के तैयार कर दिया, अपने भी वहीं खड़ा है। फिर का परस्ती से क्या मतलब, हम मर मिटेंगे उसी पर जो हमें बाखुदा कर दे, यानी अल्लाह ताला से मिला दे। मुर्शिद दुआ करते हैं, इलाही रहमत ज्यादा कर तमाम आलम पर, तुम मिलो दुआ करके आना। जाते हैं फातिमा जन्नत के पास, फातिमा जन्नत आती हैं, दरवाजे मुबारक खटखटाई, अंदर से आवाज आई कौन, कहा कि आपकी बेटी फातिमा। जन्नत दरवाजा खुल जाता है, उसके बाद जाती हैं, कहा रो रहे थे, कहा कि अब्बा हजूर आपके आंखें मुबारक में आंसू मुबारक। ए उम्मत जो है नमाज न पढ़े, उम्मत जो है कुरान न पढ़े, उम्मत जो है वजीफा न पढ़े और नबी के उम्मत होने का दावा करे। इसलिए आप माने नमाज के साथ पूरी नमाज न करें। उसके बाद जो है उन्होंने क्या कहा, अब्बा हजूर आपकी जो गुनहगार उम्मत बच जाएगी ना, मैं अर्श का खम्मा पकड़ के बख्शवा दूंगा। उम्मत के लिए इतनी परेशानी, उम्मत जो है दूसरे में परेशान है मेरे भाई ना। नमाज कुरान वजीफा, आपके मुर्शिद कहना कि नमाज पढ़ो तो नमाज पढ़ो, वजीफा पढ़ो, कुरान पढ़ो, माँ बाप के बाप के साथ अच्छा सलूक करो, हलाल खाए खदी दुआ करो। हकानी दोस्त भाई
اللهم صل وسلم وبارك على عبدك محمد للعالمين سبحان من سيدنا مولانا نبينا محمد وعلى آله وصحبه ذريته وأزواجه وصحبه عليه أمة أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. مرشد نے موت کو یاد کرنے کا قرینہ بنایا. اللہ تعالیٰ نے کہا اجرائیل علیہ السلام سے کہ موسیٰ کا روح لے آؤ. دیکھ لیں مرشد، اور موسیٰ کا روح لے آؤ. جاتے ہیں موسیٰ علیہ السلام کے پاس. موسیٰ علیہ السلام نے کہا ابھی ہم نہیں جائیں گے. چلے جاتے ہیں. اجرائیل علیہ السلام جا کے اللہ تعالیٰ سے کہتے ہیں کہ موسیٰ نے ایسے ایسے کہا. اللہ تعالیٰ کہا کہ کہہ دینا جانور کے جسم پر ہاتھ رکھے گا جتنے بال سڑ جائیں گے اس کی اتنی ہی عمر بڑھا دی جائے گی. آ کے بولتے ہیں تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا اے اجرائیل اس کے بعد. تو اجرائیل علیہ السلام نے کہا آخر فنا کا غلط کہا. پڑھیں آپ وظیفہ کثرت سے، نماز کثرت سے، قرآن کثرت سے. سب چیز چھٹتا جا رہا ہے، خالی فرقہ میں میرے بھائی وہ آ جا رہا ہے. امام بھی ویسا ہی، مقتدی بھی ماشاء اللہ چشمہ ایسا امام رکھو کہ ماں نے رکھ دیوا تو آئی تو کھوڑے لگی. کھوڑت کھوڑت نماز جو چھوٹ جائے کرے جائے ان کا پیچھے پڑھ بے نہ کرو. چل جی وہ گھر ہے وہ پڑھ کے اپن بجا کے چل جائی. ملی ٹھائیں ٹھائیں اپنے طرح رکھیں. آپ خود پڑھائیں نماز. ہمارا مرشد کیا کہہ رہا تھا تبت یدا کل ہو اللہ یاد با پڑھ لو نماز ہو جی. بڑھ سورے پڑھی تب بھی نماز ہوئی. چھوٹ پڑھوا تو نہ ہے نا. آپ اپنے پر پورا پوری نہیں تو پھر امام اپنی طرح رکھیں جو کہ آپ کا مانے. نہ آئے گا تو آپ کو پھوڑے گا ہی، وہ مانے گا نہیں. دیکھ لے سب مثال بنا ہوا ہے. آپ کا ہی علاقہ ہے، آپ کا ہی علاقہ خالی ہوتا جا رہا ہے. سب ایک جگہ چھوڑ کے پڑا ہوا ہے. سب وہ امام آ گئی نا اتلے کھوٹے رہا نہ بھائی تورا پیچھے تو یا نبی پڑھو تو ہم پڑھ. ارے یا نبی ہمارا مرشد نہیں پڑھتا ہے کیا؟ آپ اپنے موبائل میں دیکھیں آپ 12 فات کی رات پوری رات پڑھتا ہے مرشد یا نبی سلام علیکہ. تو کاجنی کا پڑھ لو لیکن نہ ہمن کا مانے کھاتی نہ ہی جا. ہم پڑھی بات تو کہا کہ ہم پڑھی لا. ہمارا مرشد پڑھتا ہے تو ہم بھی پڑھتے ہیں. بھلے نہ اٹھ پاؤ تو یہ الگ بات لیکن ہم بھی پڑھتے ہیں. کہیے آپ میرا مرشد پڑھتا ہے اور ہم بھی پڑھتے ہیں یا نبی سلام علیہ. رات بھر چلاتا ہے. 12 بجے کے بعد جو ہے فجر کی اذان ہو جاتی ہے تب تک مرشد کی آواز رہتی ہے. حقانی دل سے بنا اللہم صل وسلم وبارک علی عبدک رحمۃ للعالمین سوائن من سیدنا مولانا ونبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ ذریۃ وصحبہ علیہ امت اجمعین. اللہم صل وسلم وبارک علی سیدنا ابراہیم وعلی آل سیدنا ابراہیم انک حمید مجید. ایک مرید مرشد سے کہہ رہا ہے. صابر سنگاپوری رحمت اللہ علیہ تھے ابھی. کہہ رہا ہے کہ حضور ہم اس سال جائیں گے حج کرنے کے لیے فارم بھریں گے. کہا کہ ہاں فارم بھرے گا تو ہم کو بھی لے لے گا. مرشد کہہ رہا ہے ہم کو بھی لے لینا، ہم کو بھی ساتھ لے کے چلنا. جی حضور حج کا ٹائم ختم ہو گیا. یہاں تک کہ 1 مہینہ ختم ہو جاتا ہے. مرشد خود ہی کہتے ہیں فلانے تو حج کے لیے نہیں گیا. دیکھ لے مرید اور دیکھ لے مرشد کتنا اس کو یقین ہے. ہم لوگ تو وظیفہ لیا آج دھیرے دھیرے کرے لگنی جا. نہ میرے بھائی پورا پوری اپنے مرشد کے ساتھ نماز قرآن وظیفہ میرے مرشد نے حکم دے دیا اسی پر عمل کر دے. کہا کہ اس کے بعد جو ہے کہا کہ فلانے حج کے لیے نہیں گیا. وہ مرید کہہ رہا ہے حضور جب سے آپ کہیں کہ ہم کو بھی لے لینا تو میں 5 وقت آپ کے ساتھ نماز میں حج کرتا ہوں. کتنا اس کو یقین تھا مرشد کی آواز پر. وہ کیا دیکھتا تھا کیا کرتا تھا. کہا کہ یہ کیسے ہوا. کہا ہاں حضور 5 ٹائم حج کری لا. اپنے مرشد کے کتنا ہی کیا. کیا دیکھا
لیکن نہ ہم لوگ کتنا کرامات ہے مرشد کے، بہت سارا کرامات ہے. ایک اسٹیمر بھرا ہوا ہے، جا رہے تھے، پورا مرید 200 سے 250 مرید تھے، اس میں مولانا ادریس رحمت اللہ علیہ بھی تھے. جا رہے لوگ، مجلس تھا کہیں، مجلس کر کے ادھر سے آتے ہیں، ایک چکوہ میں جو ہے وہ نائے پھنس گیا، اسٹیمر پھنس جاتا ہے. اب اس کے بعد جو ہے اس کا پائلٹ کیا کہا، مولانا اب اللہ اللہ کرو جب ڈوب جائے کہ وہی میں. ہاں کہا کہ اب ہم سلنڈر، پائلٹ سلنڈر کر دیا. دیکھ لے مرشد اپنے مرید کو کس طرح بچا رہا ہے. پائلٹ تو سلنڈر کر دیا، اللہ کا اولیاء کیا کر رہا ہے دیکھ لے. اس کے بعد جو ہے کہا کہ ایک جا کے مولانا واحد صاحب رحمت اللہ علیہ، مولانا ادریس رحمت اللہ علیہ سے کہتے ہیں بھیا جہاز ڈوب رہا ہے. کہا پڑھیا کہانی درود شریف، کیوں گھبرا رہے ہو مولانا. پھر اس کے بعد ایک چبھا لے لس، پانی ڈوب گئی. اب جائے تب جائے. کہا کہ اے مولانا پڑھیے کلمہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. اب جب اوپر جا کے مولانا صاحب دیکھتے ہیں مرشد اپنے کندھے مبارک سے جہاز کو ڈھکیل کے باہر کر رہا ہے. 250 سے 300 مرید تھے. مولانا صاحب دیکھ کے پریشان ہیں، بہرحال باہر کر دیا. اس کے بعد لوگ خانقاہ میں جتنے بھی گئے ہوں، کسی نے کہا کہ کندھے پہ مٹی لگی ہوئی تھی، لوگ کسی کہتے ہیں کہ کپڑے بھیگے ہوئے تھے. ہمارے حافظ جی کہتے تھے نہیں بیٹا کندھے میں مٹی لگی ہوئی تھی. اس کے بعد جو ہے کہا کہ مرشد کیا کہہ رہا ہے. سارے لوگ وہاں جا کے بیٹھ جاتے ہیں. اس کے بعد مرشد اپنے ہاتھ مبارک اٹھایا. دیکھ لیں باغماری کا کرامات ہے، حقانی انجمن کا کرامات ہے میرے بھائی. لیکن ماننے کے لیے ہم نہیں تیار ہیں، کہیں کہ سودو کھائی، انٹیٹو کھائی، لونو کھائی، فکسو کھائی تو کیا ہوئی کریا ہو جائے. اس کے بعد جو ہے ہاتھ مبارک اٹھایا. کہا کہ یار جتنے لوگ ہیں نا جنت میں چلے جائیں. اب اس کے بعد جو ہے بہت سارے لوگ تو حکم کا مافک چلے گئے. ایک بنگالی بیٹھے رہے. کہا کہ ہمیں دیکھو تب جاؤ، ایسے نہ جائے، دیکھا تب جائے نہیں تو نہ جائے. 5 منٹ مرشد کا ہاتھ مبارک اٹھا کے رکھا. اس کے بعد اس مرید نے کہا آمی جاؤ، یعنی میں جاؤں گا. کیا دیکھا اور مرشد نے کیا دکھایا. یہ ہے مرید، یہ ہے مرشد. آپ پوری اپنے مرشد کی اتباع کریں. حقانی درود شریف. اللہم صل علی محمد علی العالمین سبحان سیدنا مولانا نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ كما صليت وسلمت وباركت ورحمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. دیکھ لے آج حاجی حج کے لیے جاتا ہے، خوب بڑھیا پیسہ ہوئے کہ چاہیے. اتنا حلہ ہولا کہ مار 25 ٹھے گاڑی اور 47 ٹھے آدمی رہی تو جہاں لوگ حج کرے. ہمارا مرشد گیا ہے اس سال. ابھی ہم لوگ وہیں تھے میرے بھائی، اور اتوار کی مجلس کر کے ہم گئے تھے. ہم کو بھی پتہ نہیں تھا. ہم کیا نام ہے کمر اٹی ہیں، فوٹو گیا تب دیکھیں یہ تو کام گڑبڑ ہو گیا. ملاقات بھی نہیں، ہوا تک نہیں لگا، اور چلے گئے حج کے لیے. یہاں تک پورا مار ہلہ ہو جاتا کہ وہ تو فلانے جاتا ہوں حج کرے، چپ چاپ چل جا. نام و نمود کے لیے کوئی کام حرام ہے، حرام ہے. اپنے پیسے کو دیکھیں، پیسہ آپ کا صحیح ہے تب تو آپ کا حج بھی صحیح ہے. اگر پیسہ میں تنکو کھٹاس ہوئی تب حج نہ ہوئی، وہی روز. حاجی اس طرح چلتا ہے جیسے آج ہی اپنے ماں کے شکم سے پیدا ہوا. ہر چیز گناہ سے پاک صاف کر کے بھیجتا ہے اللہ تعالیٰ. اور یہاں آ کے وہی کما کرے لگے نا جن پہلے کرتا آپ کا. اللہ مسجد، اللہ گھر، اللہ گھر مسجد کر کے چل جا دنیا سے. اے اللہ جو میں نے حج کیا اس کو تو قبول فرما لے. نہیں لوگ نہیں، دعا بھی نہیں کرتے ہیں. جائیے وہاں بھی سب فرقہ ملے گا. وہی ایک جگہ ہے
کہ हर फिरका मिलता है, 72 फिरका मिलेगा, 73 कुल मिली फिरका, कोई ऐसे पढ़ता, कोई ऐसे पढ़ता, कोई ऐसे पढ़ता, कोई बगैर टोपी का पढ़ता, बगैर कपड़ा का पढ़ता, वही मिलेगा। लेकिन हम जो कर रहे हैं जाके अपना करें, तो ये लोग जाके क्या कहला, उनके पीछे हमारी नमाजें ना हुई, जाके मदीना में मस्जिद नबवी में नमाज नहीं पढ़ता है। 40 रिकात कैसे है ना, यानी 40 रिकात पूरी अगर जमात के साथ अगर नहीं पढ़ता है, जमात एक टाइम एक रिकात छूट जाई तो कर हज ना हुई, उसका हज नहीं होगा, रह जी वही जे, तो वहां जाके नमाजें ना पढ़ना, तो बाद में जाके पढ़ियो तो आपका हैं, तो ढेर सुन्नी बनत रहो आगे खाली एक टाइम अगर एक रिकात छूट गया तो तेरा हज नहीं होगा, वहां भी जाके फिरका करता है। नहीं, इसलिए आप उससे बचे मेरे भाई, आप जाएं पूरी जो आप जैसे करते हैं अपना कर के गुजर जाएं और चले आए। अल्लाह जो मैंने हज किया है उसको तो कबूल फरमा ले, जो मुझसे गलती हुआ वो माफ कर दे। हकानी नाम अनुभव اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله سيدنا مولانا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم محمد أجمعين كما صليت وسلمت وباركت ورحمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد। यही वजीफा पढ़ के लोग किस किस मर्तबे को गए, सारे लोग अपने मौत की, कितने लोग तो अपने मौत की खबर बता दिया कि मैं जाऊंगा, मेरा कल जाने का टाइम 8:30 बजे होगा। किसी ने कह दिया है हाफिज साहब हमको देख ले, मेरा जाने का टाइम शनिचर का दिन होगा। मौलाना क्या नाम है, हमारे दादा हुजूर दूसरे पीरान पीर जादा रहमतुल्लाह अलैह थे, हाफिज साहब से कहते हैं हाफिज जी हाँ हाँ अब्बा देख ले हमको, मेरा जाने का टाइम शनिचर का दिन होगा। ऐलान कर दिया, सूद ना खैले रहना, इंटरेस्ट ना खैले रहना, कोशिश करना कि हलाल खाई, हराम से बचे, पूरी वजीफे के साथ अपने मुर्शिद की इत्तबे के साथ रहे। अपने मौत की खबर बता दिया। एक पीर भाई कह रहा है फलाने, कहा कि हाँ अब्बा कल मैं जाऊंगा, मेरे जाने का टाइम 8:30 बजे होगा। यही वजीफा पढ़ा, कुछ ना पढ़ो, यही वजीफा पढ़ा मेरे भाई और अपने मौत की खबर बता दिया। उसके बाद जो है सुबह हो जाए, मुख्तसर में सुबह हो जाती है, कुछ खां साहब लोग भी बैठे रहते हैं। कहा ये कैसे हुई हजरत, कहा कि हो ही कहे ना, दिखा रहा है मुर्शिद करके अपने मरीज को दिखा रहा। कहा कि उसके बाद 8:20-25 हो गया, कहा कि भैया नहीं आए, मौलाना इदरीस रहमतुल्लाह अलैह मौलिया में थे। कहा कि ना अब्बा, भैया तो अब्बा तो नहीं आए। कहा ठीक है मेरा कपड़ा उतार दो। और उसके बाद जब 8:30 बजा, अपने पैर से चादर को दबाया और यही कलमा पढ़ता हुआ चला, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। तुम गवाह रहना, गवाही शहादत के साथ दुनिया से चला गया। यही वजीफा पढ़ा, कुछ ना कहलो। यही वजीफा पढ़ के मौलाना इदरीस रहमतुल्लाह अलैह भी करमनासा की रवानी को बधाइए पढ़ लो, कुछ ना बहुत इबादत करना। रात भर अपने जुल्फ को बांध करके रात भर हक हक करते थे, नहीं मिला। जिस वक्त हक्कानी अंजुमन से हाथ मिलाया, कितना बड़ा मर्तबा दे के दुनिया से उठा दिया, जिसने करमनासा की रवानी को बदल दिया। यही वजीफा पढ़ा, हम भी यही पढ़ के चले जाएं। यही मोडियां है मेरे भाई। एक पीर भाई का जाने का टाइम हो जाता है, झांकनी का वक्त है और ठंडा का मौसम है। कह रहे हैं अपने लड़के से कि उनको नहाने की हाजत थी, कह रहे हैं कि बेटा हमको नहला दे। कप से नहा ले जी, हाँ पढ़ ले रहो तो नहाराम खइबो तो यहाँ घप से ले जी। यहाँ दिखा रहे अपना मुर्शिद दिखा अपने मुरीद के साथ। कहा कि ए फलाने हमको नहला दे, नहाने की हाजत है। कोई ले जाने के लिए खड़ा है, यहाँ तक कि 10 से 15 मिनट हो गया। कहा कि नहला दे, नहीं मानेगा है। तो वो सोच रहे थे ठंडा का मौसम तो कैसे नहलाएं, नहाई तो ठंडा लगी तो मुझे जी हंसे ही, अरे उनका जाने का टाइम हो गया बजाई। उसके बाद गुस्से में उठते हैं, नहला दिया।
کہا کہ جو میرا سب بچھونا ہے چادر ہے سب ہٹا دو اور صاف ستھرا بچھا دو. لے جا کے بچھا کے اور لے جا کے اس پہ رکھتے ہیں. اب ان کا جو ہے دم نکل جاتا ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اب حکم کا مافک دنیا سے چلا گیا. یہی وظیفہ پڑھا, کچھ نہ کہنا. آپ لوگ بھی پڑھیں. اے اللہ 5 وقت وظیفہ پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے. اے اللہ بنا قضا کے نماز والی زندگی عطا فرما دے. اے اللہ جو میرے مسلمان بھائی نماز نہیں پڑھ رہے ہیں, اے اللہ اس کو تو نمازی بنا دے. میرے اولاد کو بھی نمازی بنا دے اور میرے اولاد کو ماں باپ کی خدمت کرنے والی زندگی عطا فرما دے. دعا کریں, ورنہ ماں باپ بیٹا جو ہے الگ ہوتا جا رہا ہے. موبائل کا زمانہ آ گیا میرے بھائی ہیں, اس لیے آپ اس سے بچیں. اے اللہ نماز میں پوری اپنے مرشد کے ساتھ. ایسا مجلس نہیں ملے گا, نہ ایسا وظیفہ ملے گا. کہتا ہے وضو کریے 2 رکعت نفل نماز پڑھ کے تب پاک مجلس میں بیٹھیں. انشاءاللہ مرشد کہتے ہیں جس نے نیت کر لیا کہ میں اللہ کے اولیاء کی دوست کی مجلس میں بیٹھ رہا ہوں, انشاءاللہ برسہ برس عبادت کا ثواب لے کے جائے گا. یہ مرشد کا اعلان ہے. حقانی در سے اللہم اللهم صل على مالك نام كريم محمد علي العالمين سوائر من سيدنا مولانا نبينا محمد وعلى آله وعلى الذريات والأزواج وصحبه أولياء أمة أجمعين كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد.